बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। इंसानी ज़िंदगी में जो दौर हाज़िर की तख्लीक़ात हैं, ईजादात हैं, या आप कह लीजिए कि इस्तेमाल में जो आने वाली चीज़ें हैं, उनमें से मेरे नुक्ता निगाह के मुताबिक दो चीज़ें ऐसी हैं जिन्होंने बहुत बुरी तरह या अच्छी तरह हमारी ज़िंदगी पे असरअंदाज हुई हैं। उसमें एक तो कंप्यूटर आ गए और कंप्यूटर ने फिर शक्ल ले ली मोबाइल टेलीफोन की, जो कि कंप्यूटराइज्ड हैं, उनमें भी कंप्यूटर सिस्टम है, चिप्स डले हुए हैं। इसी तरह आप देखिए एक बड़ी मामूली सी चीज़ पॉलीथीन का लिफाफा, इसने माहौलियात को इतना बर्बाद किया कि हर तरफ गंदगी के ढेर, और उसमें वो आपको लिफाफे नज़र आते हैं जो डिस्ट्रॉय नहीं होते। कि ज़माने में गंदगी को ज़मीन में दबा देते थे और खाद बन जाती थी, अब तो लिफाफा सैकड़ों साल तक पड़ा रहे, ये जैसे हम शॉपिंग बैग कहते हैं, वो डिस्ट्रॉय नहीं होगा, वो ख़त्म नहीं होता। नतीजा ये है कि सीवरेज सिस्टम में गिरे हैं तो वहाँ चौक हो रहा है, हर तरफ वो गंदगी का एक समा पैदा करते हैं, उससे आपकी सेहत के माहौल के ऊपर एक बड़ा ही मनफी असर पड़ा है। लेकिन ये जो कंप्यूटराइज़ चीज़ें हैं या कंप्यूटर सिस्टम्स हैं, इन्होंने ज़िंदगी में बड़ी आसानियाँ भी पैदा की हैं। दूसरी तरफ ये है कि इनके इस्तेमाल से आपको हालात एक दूसरे के पता करने में बहुत आसानी हुई। एक वक्त था कि हम एक कॉल बुक करते थे, अगर आपने इंग्लैंड बात करनी है तो 10 घंटे कॉल बुक करके बैठे हैं, कॉल मिल नहीं रही, मिली तो वो जिससे बात करनी है वो शख्स चला गया। लेकिन अब आपके हाथ में टेलीफोन है, आप सफ़र कर रहे हैं कार में, जहाँ कहीं बैठे आपको याद आ गया कि फ़लाँ से बात करनी थी, आप बात करें, आप बात कर सकते हैं। नतीजा ये है कि ये एक ज़िंदगी को बहुत ही आसान बना दिया इस ईजाद ने। और कंप्यूटर सिस्टम्स ने भी आप देखें कि उनकी मुख्तलिफ़ जगहों पे एप्लीकेशन है, हेल्थ में उनकी एप्लीकेशन है, अकाउंटिंग में इनकी एप्लीकेशन है, साइंस में मुख्तलिफ़ जगहों पे हर तरह का सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, और आप देखिए कि आपके मामलात कितनी जल्दी हल होते हैं। लेकिन जहाँ तक इस मोबाइल टेलीफोन का ताल्लुक़ है, ये आप जहन में रखिए कि ये आपके जेब में चलता फिरता एक जासूस है जो किसी न किसी के लिए काम कर सकता है। वो बेशक कोई सोशल मसला हो, अमूमन मियाँ बीवी के मसले हैं तो उसमें आप कह लीजिए कि एक कॉल जो है, ये मैसेजेस जो रिकॉर्डेड हैं, वो किसी वक्त अगर घर में देखे गए तो उसके लिए मसला बन सकता है। लेकिन ये जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, इनसे हट के सिक्योरिटी के नुक्ता निगाह से ये इंतहाई एक डेंजरस सी चीज़ है जो कि आपके जेब में है। और सॉफ्टवेयर इस किस्म के आ गए कि आपके टेलीफोन को आप इस्तेमाल ना भी करें तो वो सॉफ्टवेयर जब आपके एक दफ़ा टेलीफोन में पेनिट्रेट कर गया तो वो हर तरह की ख़बर आपसे वसूल कर लेता है। इस चीज़ का मुज़ाहरा अब हुआ जबकि इज़राइली सॉफ्टवेयर को भारत ने ख़रीदा था और भारत ने इस्तेमाल किया मुख्तलिफ़ अपने जर्नलिस्ट के टेलीफोनों को उनको इंटरसेप्ट करने के लिए, उनका डेटा लेने के लिए। और कहा जाता है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के भी टेलीफोन को उनको भी हैक किया। अब ये जो चीज़ें हैं, ये सिक्योरिटी के नुक्ता निगाह से बड़ी ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। अगर दुश्मन को पता लग जाए आपके टेलीफोन नंबर्स वगैरह का, और उसमें मिलिट्री कमांडर्स हों, उसमें आपके साइंटिस्ट हों, हुकूमती लोग हों जो हर तरह के आपके खुफिया मामलात को डील कर रहे हों, तो लाजमन उसका एक इफ़ेक्ट ये आएगा कि अगर आपकी गुफ्तगू, आपकी बातचीत, आपका डेटा टेलीफोन में जो मौजूद है वो आपके दुश्मन के पास चला गया तो आप उसका बहुत बड़ा नुकसान उठा सकते हैं। इसके अलावा इन टेलीफोनों की वजह से अमूमन लोकेशन भी आपकी पता लग जाती है। नतीजा ये कि बाज़ दफ़ा तो पुलिस को या किसी और को, अदारे को, बाज़ मुजरिमों को पकड़ने में आसानी हो जाती है। लेकिन अगर हम कश्मीर में मिसाल के तौर पे हम देखें तो बहुत सारे हुर्रियत पसंद जो बेचारे एक आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, वो भी एक आध दफ़ा टेलीफोन इस्तेमाल किया या टेलीफोन के अंदर वो सॉफ्टवेयर आ गया और वो पेनिट्रेट कर गया सॉफ्टवेयर। नतीजा ये कि पुलिस को लोकेशन पता लगी और वो बेचारा उस लोकेशन की वजह से या अपने टेलीफोन की वजह से मारा गया। इसलिए ये बड़ा ज़रूरी है कि टेलीफोन के इस्तेमाल में बहुत ही एहतियात भी की जाए और इसके लिए सिक्योरिटी के मुख्तलिफ़ तरीके, आप सिम एक से ज़्यादा रखें, सिम बदल लें, या ये कि
آپ جب خاص کوئی بات کرنی ہو تو اس وقت سم کوئی اور لگائیں، ورنہ نارمل کرتے رہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ جیسے ابھی ہماری حکومت نے نیا سسٹم وغیرہ بنا کے دیے ہیں جو کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سرکاری آفیسرز اپنے ٹیلی فون میں استعمال کریں تاکہ اس کو ہیک نہ کیا جا سکے، تو اس طرح کا بھی ارینجمنٹ کرنا ضروری ہوگا، ورنہ آپ کی سیکیورٹی کو ہمیشہ خطرہ رہے گا۔ اب CIA کے ایک سابق اہلکار جو کہ خفیہ دستاویز کو ڈیل بھی کرتے تھے امریکی، وہ ان کو منظر عام میں لے آئے، اور اب یہ جلا وطن امریکی صحافی یا جو ان کی ڈاکومنٹس کو ڈیل بھی کرتے تھے، ایڈورڈ سنوڈن ان کا نام ہے۔ انہوں نے بھی خبردار کیا، انہوں نے گارڈین کو ایک انٹرویو دیا اور اس میں انہوں نے خبردار کیا کہ آپ کا کوئی بھی ٹیلی فون ہیکر سے محفوظ نہیں۔ ان کے کہنے کے مطابق ان ٹیلی فونوں میں ایک ہی سافٹ ویئر ڈالا جاتا ہے، غالباً وہ سافٹ ویئر جو ہے وہ ایک ہی جگہ پہ بنتے ہیں، اور ٹیلی فونوں کو آسانی ہے ٹیلی فون بنانے والوں کو کہ جہاں وہ باقی میکینزم خود بناتے ہیں، سافٹ ویئر باہر سے لیا اور وہ اس میں ڈال دیا۔ یہ سارا قصہ وہ پیگاسس کا پروجیکٹ جو چلا ہے اس کے بعد دنیا جاگی ہے، اور اب کوشش یہ ہے کہ اس کا یا تو توڑ کیا جائے یا پھر لوگ اس چیز کو قبول کر لیں کہ ان کی جیبوں میں ایک جاسوس پڑا ہوا ہے اور وہ اس جاسوس کو لے کے پھر رہے ہیں، اور ان کی ہر طرح کی حرکات و سکنات، ان کی گفتگو، ان کے جو ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ سارے اس شخص تک پہنچ رہے ہیں، یا دشمن یا کوئی بھی اس شخص تک پہنچ رہے ہیں جس تک آپ نہیں چاہتے کہ اس کے پاس جائیں۔ سو یہ وہ جاسوسی ہے جو کہ آج آپ کے سر پہ تلوار کی طرح منڈلا رہی ہے۔ میں خاص طور پہ جو سروسز کے، آرمی، نیوی، ایئر فورس کے آفیسرز ہیں ان کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ آپ اپنے ٹیلی فون کا استعمال بہت کم کریں، بلکہ فیلڈ ایریاز میں جب آپ جائیں تو آپ کے پاس موبائل ٹیلی فون نہیں ہونے چاہیے۔ وہ موبائل ٹیلی فون جو ہے وہ وہاں پہ آپ کے علاقے جہاں آپ جائیں وہاں اگر آپ کی جیب میں پھرے گا تو آپ کے لیے آپ کی پوزیشن پتہ لگ جائے گی، آپ کے لیے مسائل پیدا کرے گا۔ اب یہاں پہ اگر ہم زندگی کی سہولت کے نقطہ نگاہ سے دیکھیں تو وہ تو اس کا بڑا آرام ہے کہ آپ اپنے رشتہ داروں سے، اپنے بہن بھائیوں سے بڑی جلدی ان کی خبر خیریت لے لیتے ہیں، لیکن اگر کوئی چیز آپ کی ملکی سلامتی کے لیے خطرہ بن جائے، یا کوئی ایسی چیز جو کہ آپ کے اپنے ذاتی معاملات کے لیے ایک خطرہ بن جائے کہ آپ اپنی وہ بات چیت جو آپ راز سمجھتے ہیں وہ باہر نکل جائے، تو پھر آپ کے لیے تو وہ بڑی خطرناک چیز ہو گئی، آپ کو اس کا نقصان ہوگا۔ دنیا میں جتنی بھی ایجادیں آج دن تک آئی ہیں، ہم ویپنز بھی دیکھتے ہیں اور بھی ایجادیں دیکھتے ہیں، جہاز ہے، ان کے اچھے اور برے استعمال موجود ہیں۔ ایک طرف تو ان کے استعمال سے انسان کی زندگی آسان ہوتی ہے، اور دوسری طرف اسی سے، جیسے جہاز ہے، ہم سفر کرتے ہیں، بڑی جلدی سفر کر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جاتے ہیں، آرام ہے، لیکن اسی جہاز کی ایک شکل فائٹر جیٹ ہے جو تباہی بھی مچا سکتا ہے، اس کے ساتھ ہر طرح کے ہتھیار لگے ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے انسانیت کو ظلم اور بربریت سے بچانے کے لیے بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ امید ہے کہ بڑی قوتیں، بڑی طاقتیں اس طرح کے معاہدے آپس میں کریں گی کہ کوئی تباہی کی طرف نہ جائیں، لیکن اپنے طور پہ اپنی زندگی کو بھی مشکلات سے بچانے کے لیے سب کے لیے ضروری ہے کہ ٹیلی فون کا استعمال کم سے کم، اور جب آپ کریں تو ضرور ذہن میں رکھیں کہ آپ نے جو میسج بھیجا وہ ڈیلیٹ کر دیا جائے، یا جو آپ نے ٹیلی فون پہ بات کی ہے وہ واٹس ایپ وغیرہ پہ کی جائے تاکہ وہ ٹریک نہ ہو سکے، یا جب اس کے لیے کوئی اور سافٹ ویئر مل جائے تو اس کو استعمال کیا جائے۔ بہر صورت آپ کو سیکیورٹی کے لیے کانشیس رہنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔